चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पर वक्त पहुंच जाए। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात ऑफिशियल चैनल में मैं आप सभी लोगों को खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक नहायत ही आसान और 100% मुजर्रिब शैतान की बेटी की तस्खीर का अमल लेकर आप लोगों के लिए हाजिर हुआ हूँ। इसका नाम मुशफ़िका बिनते इब्लीस है और ये नहायत ही खूबसूरत लड़की की शक्ल में आप लोगों के सामने हाजिर होती है और आप इसके साथ हमबिस्तरी करके इसकी तस्खीर कर सकते हैं। ये अमल सिर्फ और सिर्फ मर्द हजरात के लिए है, औरतें इस अमल को हरगिज़ नहीं करें। इसकी तस्खीर के बाद आप इससे अपना हर तरह का जायज़ नाजायज़ जैसा भी काम हो करवा सकते हैं। कोई भी चीज़ मंगवानी हो आप इससे मंगवा सकते हैं, कोई भी आपका काम हो वो आप इससे करवा सकते हैं। इसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही शर्त है कि आपने इसके साथ हमबिस्तरी करनी होगी तस्खीर के लिए। ये अमल शादीशुदा मर्द भी कर सकते हैं और कुंवारे मर्द भी कर सकते हैं, लेकिन उनकी उम्र का 21 साल से ऊपर का होना लाजमी है। 21 साल से ऊपर की उम्र वाला हर कोई शख्स इस अमल को कर सकता है। तो चलिए चलते हैं अमल की तरफ। अमल का तरीक़ेकार ये है कि सबसे पहले तो आप लोगों ने किसी ऐसी जगह का इंतज़ाम करना है जहाँ खुला आसमान हो। खुले आसमान के नीचे बैठ के आप लोगों ने इस अमल को करना होगा। अब चाहे वो खुला मैदान हो या कोई वीरान जगह हो जहाँ खुला आसमान हो, उसके नीचे बैठना है आप लोगों ने और इस अमल को करना है। रोशनी के लिए आप मोमबत्ती या फिर चिराग वगैरह अपने सामने जला सकते हैं। उसके अलावा आप लोगों को इसमें बखूर की ज़रूरत पड़ेगी। बखूर जो है वो आप लोग गौर से सुन लें। बखूर आप लोगों ने जलाना है गूगल, लुबान और इलायची। इन तीनों चीज़ों को आप लोगों ने एक साथ कोयले पे डाल के इसका बखूर जलाना है। अमल आप लोगों ने 9 चंदी बुध, 9 चंदी जुमेरात और 9 चंदी जुम्मा, इन 3 रात आप लोगों ने इस अमल को करना होगा। वक्त जो है वो रात 12 बजे आप लोगों ने ये अमल करना है। तो करना आप लोगों ने ये है कि 9 चंदी बुध की रात 12 बजने से 15-20 मिनट पहले आपने उस जगह पे पहुंच जाना है जहाँ खुले आसमान के नीचे बैठ के आपने अमल करना है। आपके सर पे किसी भी चीज़ का साया नहीं पड़ना चाहिए। आपने उस जगह बैठ जाना है। मुंह आप लोगों ने शुमाल की तरफ करना है। उसके बाद आप लोगों ने बखूर जलाना है। बखूर की खुशबू जब उठनी शुरू हो जाए और जैसे ही 12 बजे तो स्क्रीन पर ये जो आपको मंत्र दिखाई दे रहा है, इस मंत्र को आपने बिना अव्वल आखिर कुछ पढ़े पढ़ना शुरू कर देना है। अब मंत्र की तादाद जो है उसका आप लोगों ने खास ख्याल रखना है। पहले दिन जो है वो मंत्र आप लोगों ने 300 मरतबा पढ़ना है। मंत्र मैं आप लोगों को पढ़ के सुना देता हूँ। मंत्र आप लोग गौर से सुन लें और इसे अच्छी तरह याद करके बिना देखे आप लोगों ने पढ़ना होगा। मंत्र ये है, अज़्ज़मतु अलैकुम व अक़समतु अलैकुम या औनल मलिक मुशफ़िका बिनते इब्लीस बेहक मदबऊन कौस नमरूद अलवाहा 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 अलसा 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 अल अजल अल अजल अल अजल। ये जो मंत्र है, इस मंत्र को आप लोगों ने वो जो चिराग या मोमबत्ती जल रही है उसकी रोशनी में देखते हुए और साथ साथ आप लोग बखूर भी जलाते रहें। इस मंत्र को आप लोगों ने 9 चंदी बुध वाली रात 300 मरतबा पढ़ना है। जब आपके मंत्र की तादाद मुकम्मल हो जाए तो आप 5 से 10 मिनट उसी जगह पे बैठे रहें। उसके बाद हाथ से हवा देकर मोमबत्ती या चिराग वगैरह आप लोग बुझा दें और आप लोग बिना किसी से बात किए या बिना कोई काम किए या बिना पीछे मुड़े आप लोग अपने घर की तरफ आ जाएं और अपने घर में कमरे में आकर सो जाएं। फिर अगली रात 9 चंदी जुमेरात की होगी। उस दिन भी आप लोगों ने इसी तरीके से अमल करना है, बस तादाद जो है वो आप लोगों ने 100 बढ़ा देनी है। मतलब पहले दिन आप लोगों ने 9 चंदी बुध की रात को 300 मरतबा मंत्र पढ़ा था। 9 चंदी जुमेरात को आप लोगों ने 400 मरतबा पढ़ना होगा। बाकी अमल का तरीक़ेकार वही रहेगा। फिर उसके बाद अगली रात 9 चंदी जुम्मे की होगी। उस रात भी आप लोगों ने तादाद 100 बढ़ा देनी है। मतलब 9 चंदी जुमेरात को आपने 400 बार पढ़ा था तो 9 चंदी जुम्मे को आप लोगों ने 500 मरतबा पढ़ना है। बाकी अमल का तरीक़ेकार सेम रहेगा, उसमें कोई अलग काम नहीं करना, आपने उसी तरीके से अमल को करना है। हो सकता है ये पहले दिन ही आपके सामने हाजिर हो जाए। अगर पहले दिन ही हाजिर हो जाती है तो भी आप लोगों ने
منتر کی تعداد مکمل کرنی ہے، اس کے بعد اس سے بات چیت کرنی ہے، اس سے ہم بستری کرنی ہے اور کال و قرار لینے۔ اگر دوسرے دن حاضر ہو جاتی ہے نوچندی جمعرات کی رات کو تو دوسرے دن آپ لوگ اس سے کال و قرار لیں، ہم بستری کریں اور اسے اپنے پاس تسخیر کر لیں۔ اور اگر 2 دن میں حاضر نہیں ہوتی تو تیسری رات یہ لازمی طور پہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی نوچندی جمعے کی رات کو۔ اس رات بھی آپ لوگ اس سے کال و قرار لے لیں، ہم بستری کے دوران اور اسے تسخیر کر لیں اور اس سے دوبارہ حاضری کا طریقہ بھی پوچھ لیں۔ حاضری کے وقت آپ لوگوں نے ایک چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے، جب یہ حاضر ہوتی ہے تو نہایت ہی خوبصورت لڑکی کی شکل میں حاضر ہوتی ہے اور یہ دوران منتر بھی حاضر ہو سکتی ہے۔ اگر تو یہ دوران منتر حاضر ہو جائے تو آپ لوگوں نے عمل کی تعداد مکمل ہونے کے بعد ہی اس سے بات چیت کرنی ہے۔ بعض اوقات یہ ایسا کرتی ہے کہ دوران عمل یہ حاضر ہو جاتی ہے اور عامل کو جگہ جگہ ہاتھ لگاتی ہے، اور بعض اوقات تو یہ عامل کی گود میں بھی بیٹھ جاتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس کی طرف توجہ نہیں دینی، خود کے اوپر قابو رکھنا ہے، اور جب تک منتر کی تعداد مکمل نہیں ہو جاتی آپ لوگوں نے اس سے کوئی بات چیت نہیں کرنی یا اسے ہاتھ نہیں لگانا۔ آپ لوگوں نے ایک چیز اپنے ذہن میں رکھ کر یہ عمل کرنا ہے کہ حاضری کے وقت اس کو تسخیر کرنے کے لیے اس کے ساتھ ہم بستری کرنا لازمی ہے، پہلی بار۔ پھر دوبارہ آپ کا کوئی بھی کام ہو آپ اس سے کروائیں، جو بھی چیز منگوانی ہو آپ اس سے منگوائیں، تب ہم بستری کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہاں، اگر بالفرض کچھ ٹائم بعد یہ آپ سے کہے کہ اس نے آپ کے ساتھ ہم بستری کرنی ہے تو آپ نے پھر کرنی ہوگی۔ روز روز ہر کام میں نہیں بولے گی، لیکن کبھی کبھار یہ آپ کو بولے گی تو آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری کرنی ہوگی، تبھی یہ آپ لوگوں کے ساتھ خوش رہے گی اور آپ کا ہر کام بخوشی کرے گی۔ میں امید کرتا ہوں عمل کی مکمل سمجھ آپ لوگوں کو آ گئی ہوگی۔ عمل کے متعلق آپ کا کوئی بھی سوال ہو، کوئی چیز اگر آپ کو چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی سے بڑی بھی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے نیچے کمنٹ میں لازمی پوچھیں۔ بنا پوری جانکاری کے کوئی بھی عمل نہ کیا کریں، اس سے رجعت کا خطرہ ہوتا ہے اور دوسرا عمل میں کامیابی نہیں ہوتی۔ تو کوئی بھی چیز سمجھ نہ آئی ہو نیچے کمنٹ کھلا ہے، آپ لوگ اس میں مجھ سے جو پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی شخص یہ عمل ہم سے کروانا چاہتا ہے تو اس کے لیے ہمارے انسٹاگرام پر اپنے نام کے ساتھ تفصیل سے وائس میسج کریں، اور اگر آپ لوگوں کا کوئی اور کام یا کوئی اور مسئلہ ہو تو اس کے لیے بھی آپ ہمیں اپنے نام کے ساتھ انسٹاگرام پر وائس میسج کر سکتے ہیں اور ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور اگر آپ لوگ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کے پہلے ہی نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچ جائیں۔ اس کے علاوہ ہمارے انسٹاگرام اور ہمارے واٹس ایپ گروپ کو بھی فالو کرنا بالکل نہ بھولیں، ان کے لنک بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ تو اسی کے ساتھ آج کا یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔